बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, राय अपनी अपनी में आपको खुशामदीद कहते हैं। मैं हूँ आपके साथ सुमेरा मिर्ज़ा। प्रोग्राम में आती सबसे पहले हम बात करेंगे कि वर्ल्ड बैंक की स्टेट ऑफ वाटर सप्लाई, सैनिटेशन एंड पावर्टी इन पाकिस्तान के नाम से एक रिपोर्ट जारी हुई है जो ये कहती है कि पाकिस्तान के 80% गरीब आवाम जो है वो दही इलाकों में इस वक्त रिहाइश पजीर है, और ये भी कि बलोचिस्तान में गुर्बत की शरह बाकी तमाम सूबों से ज़्यादा है। पाकिस्तान के जो दही इलाके हैं उनमें गुर्बत जो है वो शहरी इलाकों से दुगनी है। और दूसरी जानिब वज़ीर ख़जाना असद उमर साहब कहते हैं कि जॉब्स क्रिएट करने के लिए गैर मुल्की सरमायाकारी लाने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा कैसे मुमकिन होगा? वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट जो आदाद शुमार बताती है गुर्बत के बारे में, और फिर हुकूमत जो गुर्बत ख़त्म करने की या कम करने के जो दावे या बात करती है, मुश्किलात क्या होंगी, हुकूमत के लिए हर्डल्स क्या होंगी। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में नाज़रीन हम बात करेंगे नवाज शरीफ और उनकी साहबजादी ने सदा मुअत्तली के खिलाफ नैब की अपील पर सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करवाया है। और दूसरी जानिब मनी लॉन्ड्रिंग केस में JIT ने सिंध के सालाना तरक्याती मनसूबों की तमाम तर तफसीलात जो हैं वो भी तलब कर ली हैं। ख्वाजा बरादरान ने चेयरमैन नैब को ख़त लिखा है कि तहकीकात लाहौर की बजाय किसी और रीजन से करवाई जाए। DG नैब लाहौर जो है वो अब पार्टी बन चुके हैं। प्रोग्राम के आखिरी और तीसरे हिस्से में नाज़रीन बात करेंगे, इमरान खान साहब ने आज करप्शन के हवाले से स्पीच करना थी, लेकिन कुछ कानूनी वजूहात की बिना पर फवाद चौधरी साहब कहते हैं कि वो अब नहीं करेंगे। प्रीवियस हुकूमतों की नाज़रीन जो करप्शन है उसकी डिटेल्स को आवाम के सामने लाना और फिर उस पर कार्रवाई करना हुकूमत के लिए कितना बड़ा एक चैलेंज होगा, इस पर हम बात करेंगे। और अपने पैनल का तारुफ करवाना चाहूँगी। जनाब अहमद आरिफ साहब प्रोग्राम में मेरे साथ लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं। सर, आपको प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। डॉक्टर हसन अस्करी साहब भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। डॉक्टर साहब, आपको भी प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ। चौधरी मंजूर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से हमारे साथ होंगे, और आरिफ चौधरी साहब भी प्रोग्राम में हमारा साथ देंगे। राजा रियाज साहब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमारे साथ ही होंगे। सबसे पहले डॉक्टर साहब आपसे जानना चाहूँगी, फरमाइएगा सर, 1 करोड़ नौकरी का जो टास्क है जो वज़ीर आज़म साहब कहते हैं कि 1 करोड़ नौकरी जो है वो दी जाएगी, सर एक बड़ा टास्क है और चैलेंजिंग भी है। और जो फिर फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात कर रहे हैं वज़ीर ख़जाना साहब कि उससे क्रिएट होने वाली जॉब्स जो है वो उससे क्रिएट होंगी जॉब्स, सर उनका तो हुजम भी कम होगा और एक लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, कैसे करेगी हुकूमत? देखिए, ये बहुत बड़ा चैलेंज है कि इतनी ज़्यादा जॉब्स क्रिएट करनी है आपको। उसके लिए जो जॉब्स की अपॉर्चुनिटीज़ हैं वो ज़्यादातर आपको जो जर्नल किस्म की इंडस्ट्री है, जैसे टेक्सटाइल इंडस्ट्री है या इससे मिलती जुलती इंडस्ट्रीज़ होती हैं, जिसमें कि कम तालीम याफ्ता या अनपढ़ लोगों को आप अकोमोडेट कर सकते हैं। तो इसलिए उस किस्म की जॉब्स को क्रिएट करना और उन इलाकों में जॉब्स को क्रिएट करना जहां पावर्टी बहुत ज़्यादा है, मतलब रूरल एरिया में पावर्टी की जो बात आपने वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट के हवाले से की है, वो जाहिर है कि जो एग्रीकल्चर है पाकिस्तान का पिछले 4-5 साल में काफ़ी वो नीचे गया है, सफ़र किया है। तो वहाँ जॉब्स क्रिएट करना, बलूचिस्तान में जॉब्स क्रिएट करना, ये एक बहुत बड़ा चैलेंजिंग टास्क है। मकसद अच्छा है, हम सब चाहते हैं कि गुर्बत और अफलास इस मुल्क में दूर हो, ताकि जिस मकसद के लिए ये मुल्क बना था वो मकसद हासिल हो, लेकिन इसके लिए बहुत एफर्ट की ज़रूरत है और फ़िलहाल ये कहना मुमकिन नहीं है कि ये मकसद पूरा हासिल हो सकेगा। ठीक है। शाह साहब, जिस तरह से सर ने बात की है कि छोटी इंडस्ट्रीज़ की मैं यहाँ पर बात करना चाहूँगी कि सरकारी जॉब्स तो ज़ाहिर है इतनी क्रिएट नहीं हो सकती हैं, तो स्मॉल इंडस्ट्री या फिर होम बेस्ड जो इंडस्ट्री है उसको लगाना, उसकी भी प्लानिंग करनी चाहिए हुकूमत को, क्योंकि लोगों को एक तो घर बैठे काम करने का मौका मिलेगा, जिस तरह से अस्करी साहब ने फरमाया कि जिनकी तालीम कम है, जो कम तालीम याफ्ता है, उनके लिए भी जॉब के मौके जो है वो दिए जाएंगे। लेकिन वज़ीर ख़जाना साहब कह रहे हैं कि जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट आएगी उससे भी जॉब्स क्रिएट होंगी, वो तो तमाम पढ़े लिखे तबके के लिए होंगी। नहीं, ये ज़रूरी नहीं है फॉरेन इन्वेस्टमेंट मसलन अगर सिर्फ ज़री शोबे में ही आए। देखिए, हम ज़री शोबा ये 80% आबादी हमारी ज़ात पेशा है या देहातों से ताल्लुक़ रखती है, लेकिन फोकस हमने चंद शहरों पे रखा है और इंडस्ट्री पे। अब अगर हम एक्सपोर्ट का हुजूम देख और उसमें रेशो मालूम करें तो हमें पता चलेगा कि जी उसमें भी हमें ज़री शोबे ने जो डॉलर हम कमाते हैं वो ज़री शोबे से कमाते हैं, इंजीनियरिंग से बहुत कम कमाते हैं उस तनासुब से अगर देखा जाए। एक बात तो ज़री शोबे में ज़रूरी नहीं है कि हम सिर्फ गंदम और गन्ना और चावल ही काश्त करते रहें। आखिर सब्ज़ियाँ, फल, हमारे जो शुमाली इलाका जात हैं उस पर फोकस क्यों ना किया जाए, हमारे जो फिनिश गुड्स पर तवज्जो क्यों ना दी जाए कि हम सिर्फ धागा ही एक्सपोर्ट करते रहेंगे या हम अपने यहाँ कपड़ा तैयार करके आला किस्म का
اس کو ایکسپورٹ کریں گے؟ کیا ہم لائف سٹاک پر توجہ نہیں دے سکتے جس کے لیے تھوڑی سی ہمیں اگر 6 ایکڑ زمین بھی ہو تو ایک فیملی جو ہے وہ خود بھی اس سے مستفید ہو سکتی ہے، لائف سٹاک کے ذریعے اپنی ضرورتیں بھی پوری کر سکتی ہے اور ایکسپورٹ میں بھی مددگار ثابت ہو سکتی ہے اور ملازمتیں بھی فراہم کر سکتے ہیں صرف 6 ایکڑ زمین سے۔ لیکن ہم نے چونکہ ہمارے محکمہ زراعت ہو یا دوسرے منصوبہ بندی کا محکمہ ہو، اس نے کوئی منصوبہ بندی ہی نہیں کی کہ کس علاقے کے لیے کون سی انڈسٹری مناسب ہے۔ جہاں پانی نہیں ہے وہاں شوگر ملیں لگ رہی ہیں، جہاں ایکسپورٹ ہے وہاں زرعی یونیورسٹی، جہاں ٹیکسٹائل یا کپاس کا ایریا ہے وہاں ہم اور طرح کی فصلیں بیج رہے ہیں۔ ہمارا یہ اتنا بڑا ساحل پڑا ہوا ہے بلوچستان، کراچی سے آگے جا کے وہاں ہم پام کی جو کاشت کر سکتے ہیں، ہم اس پر کوئی توجہ نہیں دے رہے۔ تو صرف یہ انڈسٹری پر ہی انویسٹمنٹ میں نہیں ہونی چاہیے، زراعت پر، زرعی شعبے پر، ان فصلوں پر جس سے ہم ضرور مبادلہ بھی کما سکتے ہیں، روزگار کے مواقع بھی پیدا کر سکتے ہیں اور ان لوگوں کو وہاں موقع پر ہی روزگار فراہم کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے تعلیم کی تو ضرورت نہیں ہے لیکن تربیت کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ ہمارے ہاں جو ادارے بنے انہوں نے کسان کی، کاشتکار کی تربیت پر توجہ نہیں دی۔ تعلیم تو فرض تھا، ہر شہری کا فرض تھا کہ وہ اپنے بچوں کو تعلیم دے، ریاست کی ذمہ داری تھی کہ وہ تعلیم کے مواقع فراہم کرے، لیکن دونوں سطحوں پر جو ہے وہ چشم پوشی ہوئی ہے، غفلت ہوئی ہے، کوتاہی ہوئی ہے۔ تو اب اگر ہم نے ایک لانگ ٹرم پالیسی بنانی ہے لیکن ایک شارٹ ٹرم پالیسی بھی ہونی چاہیے کہ فوری طور پر جو انویسٹمنٹ باہر سے آتی ہے وہ کس طریقے سے کن شعبوں میں ہونی چاہیے، اور دوسرا یہ ہے کہ تربیتی سسٹم ایسا بنایا جائے کہ کسان جو ہے مکھی پر مکھی نہ مارتا رہے، وہ لکیر کا فقیر نہ رہے، ان شعبوں پر وہ اپنی توجہ دے، اپنی زمینوں پر وہ فصلیں کاشت کرے جو نقد آور ہیں اور جس کی وجہ سے جی ہاں ان کو بہتر جو ہے اپورچونٹیز مل سکتی ہیں۔ تو یہ اگر تربیت ہم کر دیں تو اس سے بھی ہمیں بہت ساری سہولتیں ٹھیک ہے، تربیت کی بھی ضرورت ہے۔ بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کنٹینیو کریں گے۔ بریک کے بعد حاضر ہے راجہ ریاض صاحب۔ غیر ملکی انویسٹمنٹ ملک میں لانا بہت اچھی بات ہے اور اس کا اور مزید جو بڑھنا ہے وہ اور بھی اچھی بات ہے، ممکن بھی ہے یہ۔ سر کیا اس انویسٹمنٹ سے 1 کروڑ نوکریاں پیدا کی جا سکیں گی؟ یہاں پر ہم یہ بات کر رہے ہیں، اگر ایسا ہے تو آپ کی نظر میں ایسا کیسے؟ اور وزیر اعظم صاحب جو ہیں وہ پاورٹی ریڈکشن کے لیے ایک پلاننگ کر رہے ہیں، کیا پالیسیز ہیں اس کی؟ اور اس سے پہلے جو اس حوالے سے غربت مکاؤ پروگرامز کچھ چل رہے ہیں سر، کیا وہ بھی کنٹینیو ہوں گے؟ کیا اس میں اصلاحات بھی آئیں گی؟ شکریہ جی۔ بات یہ ہے سب سے اولین ترجیح یہ ہونی چاہیے جو ہماری حکومت کی ہے کہ ہمارے جو بند ادارے پڑے ہیں، ٹیکسٹائل کے یونٹ، مثال کے طور پہ فیصل آباد میں آدھے سے زیادہ ملیں بند پڑی ہیں، فیکٹریاں بند ہیں، لومیں بند ہیں، 8-10 ہزار لوگ بے روزگار ہیں یہاں پہ۔ تو اگر ہم صحیح طریقے سے انڈسٹری کو چلا پائے، ہم نے ایسی پالیسیاں دی کہ ایکسپورٹ بڑھ گئی اور ہماری انڈسٹری جو بند پڑی ہے وہ چل پڑی اور نئی انڈسٹری لگنی شروع ہو گئی، جس طرح میرے بھائی کہہ رہے تھے زراعت میں نئی جدت آ جائے، نئے ڈیولپمنٹ آ جائے، ہم اپنی جو کاشت ہے اس کی پر ایکڑ پیداوار بڑھا سکیں، اپنی انڈسٹری کو چلا سکیں، برآمدات کو بڑھا سکیں، درآمدات کو کم کر سکیں، تو اس سے روزگار کے بے شمار مواقع ملیں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو سی پیک ہے یہ چلنے سے بے شمار روزگار ملے گا، گاڑیاں آئیں گی۔ راجہ ریاض صاحب یہاں پر جاننا یہی چاہ رہی ہوں نا میں کہ کیا اس کے اوپر پلاننگ چل رہی ہے؟ جی مکمل پلاننگ ہے اور اس کے لیے ہم نے کئی میٹنگیں جو ہیں وہ وزیر خزانہ صاحب سے کرائی ہیں، فیصل آباد کے تاجروں کی، یہاں کی ایٹما کی، یہاں کی چیمبر کے دوستوں کی۔ ہمارا صرف ایک ہی ٹارگٹ ہے کہ جتنا ہو سکے ہم انڈسٹری کو ریلیف دیں، جتنا ہو سکے ہم اس انڈسٹری جس کو نواز شریف صاحب نے بالکل اگنور کیا ہوا تھا، بے روزگاری پھیل رہی تھی اور انڈسٹری کی طرف کوئی توجہ نہیں تھی، ان کے لیے ریٹس کم کر رہے ہیں، گیس کے ریٹ کم کر رہے ہیں، بجلی کے ریٹ کم کیے ہیں،
تو ہماری سب سے بڑی ترجیح موجودہ حکومت کی ہے کہ ہم اپنی برآمدات کو بڑھائیں. جب ہم برآمدات کو بڑھائیں گے تو اس کا اثر یہ ہوگا کہ کپڑا بننا شروع ہوگا, لوم چلنی شروع ہوگی, روزگار ملنا شروع ہوگا, تو تمام لوگوں کو نوکریاں میسر آئیں گی, لوگوں کو موقع ملیں گے. جب انڈسٹری چلے گی تو مزدور کو, اگر مزدور کم پڑ گیا تو پھر ان کی تنخواہیں بھی مل مالکان خود بخود بڑھائیں گے, سکل والے لوگوں کو زیادہ تنخواہ ملے گی. اب تو ایسے لوگ ہمارے پاس آتے ہیں کہ میں 30 سال فیکٹری میں کام کرتا رہا ہوں, وہ فیکٹری بند ہوگی, اب بتائیں میں کیا کروں. تو وہ 30 سال کا تجربہ جو ہے اس کا فائدہ اٹھانے کا ٹائم ہے, اس آدمی کی جو صلاحیتیں ہیں یا جو اس کا تجربہ ہے اس کا فائدہ اٹھانے کا ٹائم ہے. لیکن ہم نے موجودہ جو سابقہ حکومت تھی اس نے ان لوگوں کو بے روزگار کر دیا. تو اس وجہ سے ہمارے ملک میں انڈسٹری بند ہونے سے بہت زیادہ بے روزگاری پھیلی ہے, لاقانونیت پھیلی ہے. لوگوں کو جب کھانے کے لیے کچھ نہیں ملتا تو پھر وہ جرائم کی طرف جاتے ہیں, نشے کی طرف جاتے ہیں. خوشحالی گھر میں نہ ہو, بھوک ہو, تو اس سے بے شمار بیماریاں جو ہے بے شمار چیزیں جنم لیتی ہیں. تو ہماری تو پوری عمران خان صاحب کی ایک ہی توجہ ہے کہ ہم اپنی جو ایکسپورٹ ہے اس کو بڑھائیں اور اس کے ساتھ مشینری پہیا چلے. ایک دنیا میں مثال ہے کہ جس ملک میں پہیا چل رہا ہو وہاں پہ کوئی بھوکا نہیں مرتا. تو اگر ہم نے پورا پہیا گھما دیا پاکستان کی انڈسٹری کا تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت بڑے روزگار کے موقع ملیں گے. ٹھیک ہے. عارف چودھری صاحب, وزیرانہ صاحب جو ہیں وہ 6 ماہ کی بات کر رہے ہیں کہ ثمرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے اگلے 6 ماہ میں, جو بھی صورتحال اس وقت ہے. کیا واقعی معاشی بحران جو ہے وہ کم ہو چکا ہے اور بحالی کے راستے پر آ گئی ہے پاکستانی معیشت؟ بڑی دلچسپ صورتحال پیدا ہوئی ہے ان کے حکومت میں آنے سے پہلے تحریک انصاف کے وعدوں کے حوالے سے, اور اس کے بعد ان کے 100 دن کے پروگرام پر عمل درآمد کے حوالے سے. ہونا یہ چاہیے کہ آپ بلو پرنٹس دیں. یعنی یہ جو باتیں ہیں کہ یعنی یہ سارا اس طرح ہو جانا چاہیے, اگر اس طرح ہو گیا تو پھر اس طرح ہو جائے گا, یہ وہ باتیں ہیں جو انقلابی نہیں ہیں. یعنی ان میں وہ وزن نہیں ہے جو آپ کے اس وعدے میں وزن ہے. چونکہ آپ نے کہا ہے کہ آپ نے 100 کروڑ یعنی 1 کروڑ آپ نے نوکری دینی ہے, تو 1 کروڑ نوکری کے لحاظ دینے کے لیے آپ کو جو نقشہ دینا چاہیے وہ اس طرح کا ہو جس میں میں 2 مثالیں دے سکتا ہوں کہ ایک انڈیا کی اور ایک ملائیشیا کی. ملائیشیا میں مہاتیر محمد آئے, اس سے پہلے ان کی حالت کا آپ کو معلوم ہوگا. میں نے وہاں جا کے ان کی حالت چند سال پہلے دیکھی تو میں دیکھ کے حیران رہ گیا کہ ایسی جگہ جس کو انہوں نے استعمال کیا ہے وہ کبھی استعمال میں آئی نہیں تھی. وہاں جزائر تھے, ان جزائر کو کوئی 92 کے قریب جزائر تھے, وہ سارے کے سارے جو تھے آئیلینڈز, ان کو انہوں نے پکنک سپورٹس بنا دیا ہے, ٹورسٹ سپورٹس بنا دیا ہے, اور وہاں ان کی آمدنی جو ہے وہ بے شمار بڑھ گئی ہے. اور وہاں وہاں لوگ بھی وہاں بہت زیادہ لوگوں کو جابز اپرچونٹی بھی مل گئی ہیں. اور وہاں اسی طرح انہوں نے ہر جگہ یعنی درخت مثلاً جو ہیں درخت اس حد تک اگائے ہیں اور انڈسٹریلائزیشن اس انداز میں کی ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو ان کے ہاں پیدا ہوتی تھی ان کو انہوں نے باقاعدہ یعنی مطلب پام آئل, مطلب پام بہت زیادہ ان کے تھا اور انہیں کہیں جانے کی ضرورت ہے. خود ان کی اپنی پام کی انڈسٹری جو ہے وہ اتنی پھلی پھولی ہے کہ جو ان کے معاشی مشکلات کو حل کرنے میں بڑی ممید و معاون ثابت ہو رہی. اسی طرح انڈیا میں آیا یعنی یہ جو ان کا پرائم منسٹر اس وقت مودی, اس نے وہاں کہا کہ جی میں نے پورے انڈیا کے اندر میں نے اربنائزیشن کرنی ہے. اربنائزیشن بجائے خود جابز کریٹ کرنے کے لیے ایک بہت بڑا بورڈ ہے کہ آپ جب اربنائزیشن کرتے ہیں اس میں آپ اس زمین کو ڈیولپ کرتے ہیں, وہاں منصوبے لگتے ہیں, وہاں لوگ مزدور جو ہے وہ کام کرتا ہے اور وہاں انڈسٹریلائزیشن ہوتی ہے, وہاں جابز کریٹ ہوتے ہیں. تو میں حیران ہوں کہ اتنی دیر سے آپ نے جب سے 100 دن آپ کے پورے ہونے والے ہیں ابھی تک سوائے ریٹرک کے آپ کو یعنی معلوم بھی ہے کہ آپ کا دشمن جو ہے وہ اسی طرح تیز ہے. ٹھیک ہے عارف صاحب, یہ جو ورلڈ بینک کی رپورٹ آئی ہے وہ بھی یہی کہتی ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے جو ہے وہ پاکستان میں اربنائزیشن ہمیں دیکھنے میں نہیں آ رہی ہے, اس میں کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی ہے. یعنی کہ موجودہ جو صورتحال ہے اس میں اب امیڈیٹ ڈیسیجنز کی ضرورت ہے, پراپر پلاننگ کے ساتھ. بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کنٹینیو کریں گے.
डॉक्टर असगर साहब फरमाइएगा, सर ख्वाजा साद रफ़ीक साहब को क्या डर है कि रीजन तब्दील करवाना चाह रहे हैं तहकीकात के लिए, शफाफियत पर भी उन्हें तहफ़्फ़ुज़ात हैं। फिर हमने देखा है कि मियां नवाज शरीफ साहब और उनके साहबजादी ने भी जो सुप्रीम कोर्ट में जवाब जमा करवाया है नाब की, उस पर तो उसमें भी नाब को टारगेट किया गया है। सर क्या नाब को अंडर प्रेशर करने की कोशिशें की जा रही हैं? मेरा ख्याल है कि यही कुछ हमें सूरत हाल नज़र आ रही है, क्योंकि नैब में इन लोगों के मामलात उलझे हुए हैं और उसकी वजह से आप एक तरीक़ाकार ये होता है कि जो अदारा आपकी इन्वेस्टिगेशन कर रहा हो उस अदारे की क्रेडिबिलिटी को आप चैलेंज कर दें। ये एक बड़ा स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर है जो हमारे यहाँ है, क्योंकि हमारी ख्वाहिश ये होती है, ख़ासकर जो साहिबान इक़्तिदार व इख्तियार होते हैं, कि अदारों से अपनी मर्ज़ी के नताइज निकलवाए जाएँ। अगर उनकी मर्ज़ी के नताइज बरामद ना हो तो अदारे को रिजेक्ट कर दीजिए, अदारे की क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चन जो है वो आप कर दीजिए। तो इसी ट्रेडिशन को सामने रखते हुए हम ये देख रहे हैं कि जहाँ जहाँ तो मामले मुश्किल में हैं वहाँ उन्होंने क्रेडिबिलिटी को क्वेश्चन किया है। तो ये एक कैंपेन है कि जो अदारे उनकी अकाउंटेबिलिटी करें, उनकी क्रेडिबिलिटी ख़त्म कर दो। तो इसका मतलब ये हुआ कि अदारों को बड़े लोगों की अकाउंटेबिलिटी नहीं करनी चाहिए। अकाउंटेबिलिटी उन्हें सब क्लर्कों की करनी चाहिए, हेड क्लर्क की करनी चाहिए, किसी तहसीलदार की करनी चाहिए, थानेदार की करनी चाहिए। फिर कुछ नहीं होता, फिर वो अदारे ऑनेस्ट ही करार देते हैं। जहां आपने बड़े लोगों को हाथ डाला वहां बड़े लोग जो हैं अपनी हैसियत को इस्तेमाल करते हुए अदारों की क्रेडिबिलिटी को ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, जो हम पाकिस्तान में इस वक्त देख रहे हैं। ठीक है राजा रियाज साहब, आज फवाद चौधरी साहब ने क्लियरली कहा कि हम चाहते हैं कि जो पीएसी की सरबराही है वो पीटीआई के पास ही हो, क्योंकि 2016 और 18 का ऑडिट है। तो फिर एक भाई अगर दूसरे भाई का ऑडिट करता है तो बात कुछ समझ में नहीं आती। तो फिर ये रिवायत खत्म हो जाएगी इस बार के ऑपोजिशन लीडर या फिर ऑपोजिशन के किसी नुमाइंदे को सरबराह बनाया जाए इस कमेटी का? जी ये कोई कानून तो है नहीं, लेकिन एक पिछली असेंबली में एक ये मुआहदा किया गया था कि जो पीएसी का चेयरमैन होगा वो अपोजिशन लीडर होगा, लेकिन ये कोई कानून नहीं है। लेकिन अब ये इसको इसलिए मजबूरन खत्म करना पड़ रहा है, इसमें हमारी मजबूरी है। और मजबूरी ये है कि नवाज शरीफ साहब के सारे पैरे हैं, उनकी अरबों रुपए की करप्शन के पैरे हैं, और वो आने अगर शहबाज शरीफ को चेयरमैन बना दे तो उसके पास, तो ये किसी तौर पे भी काबिल कबूल नहीं है कि एक भाई के पैरे हैं, एक भाई की करप्शन है और दूसरा भाई पीएससी का चेयरमैन बन के वो सारे पैरे जो है उसे एज चेयरमैन खत्म कर दे, और वो सारे जो जुर्म है, जो पैरे बने हैं, पैरा जब बनता है तो वो ऑडिट वाले बनाते हैं और उसका मकसद ये होता है कि ये गलत काम हुआ है और इस पर पीएससी ने एक्शन लेना होता है, रिकवरियां डालनी होती है। वो पैसे जो एक जगह वो कहते हैं कि यहाँ पे 70 लाख रुपए का नुकसान हुआ है, तो वो 70 लाख उन लोगों को जिन्होंने उस पर दस्तखत किए होते हैं या जिन्होंने अप्रूवल दी होती है उनको वो अदा करना पड़ते हैं। तो पीएससी एक बहुत बड़ा अदारा है और ये बहुत बड़ी रिकवरियां करती है, मुल्क के खजाने को जो इस तरह जो लूटता है उनको वो पैसा वापस देना पड़ता है। तो शहबाज शरीफ साहब के होते हुए मैं समझता हूं ये मुमकिन नहीं, इसलिए हमें मजबूरी है और इस मजबूरी में हम इंशाल्लाह एक अच्छा नाम अपनी जो तादी जमातें हैं उनसे या पीटीआई से एक अच्छा नाम सामने लेके आएंगे जिस पर कोई उंगली ना उठा सके, जो सबको काबिल कबूल हो। और हमारी ये कोशिश होगी कि एक ऐसा आदमी सामने आए जो सब लोगों को मंजूर हो, सारी कौम जिस पर ये कहे कि ये एक अच्छा फैसला है। सर सब लोगों को तो फिर पीटीआई में मंजूर होगा, ऑपोजिशन में तो शायद किसी को मंजूर ना हो। चौधरी मंजूर साहब भी हमारे साथ हैं। चौधरी साहब, मनी लॉन्ड्रिंग केस में जेआईटी काम कर रही है, मुख्तलिफ मनसूबों और बैंक अकाउंट्स की जो तफसीलात हैं, जो डिटेल्स हैं वो तलब की गई हैं। कल शेख रशीद साहब कह रहे थे कि सिंध में कोई बड़ी गिरफ्तारी होने वाली है। सर कुछ आइडिया है किसकी तरफ इशारा कर रहे थे वो? शेख साहब के अक्सर जो अंदाजे हैं वो गलत होते हैं और फिर कोई एक आधा तुक्का उनका लग जाता है तो फिर वो करते रहते हैं। पहली बात तो ये है, मैं आपसे ये गुजारिश करनी है, अगर ये अकाउंट्स हैं सारे के सारे, या तो ये ट्रेड अकाउंट है या फेक अकाउंट है या सारे के सारे मनी लॉन्ड्रिंग अकाउंट। दूसरा ये है कि गिरफ्तारी का इश्यू नहीं है हमारा, ना कभी पीपल्स पार्टी डरती है गिरफ्तारियों से, कभी पहले डरे। उज़र साहब ने भी यही कहा ना कि शौक से आए करें मुझे गिरफ्तार करना है। उनको किस में गिरफ्तार करेंगे, उनका क्या ताल्लुक क्या है? वो तो 2008 में, ये 2014-15 के केस हुए।
वो 2008 में जरदारी ग्रुप से उनका रेजिग्नेशन होगा। उसके बावजूद अगर किसी ने शौक से पकड़ना है तो पकड़े। अच्छा, लेकिन इतनी गुजारिश करते हैं, क्योंकि ये FIA कर रही है, नैब नहीं कर, ठीक है, इतनी गुजारिश सिर्फ है कि उतना वजन डालें जितना कल को उठा लेना है। ठीक है। चौधरी साहब, PSC के चेयरमैन अगर PTI से होंगे तो आपको कोई एतराज होगा? चेयरमैन किस चीज के? सर PSC के, पब्लिक अकाउंट कमेटी के। नहीं, देखिए, ये हमने ट्रेडिशन शुरू की थी अपोजिशन लीडर की, और एक अच्छी ट्रेडिशन है। जो अच्छी ट्रेडिशन है उनको जारी रहना चाहिए, इसमें क्या हर्ज क्या है। हालांकि हम कोई नून लीग के चेयरमैन के हक में उस तरह से नहीं है, लेकिन मसला नून लीग पीपल्स पार्टी PTI का नहीं है, मसला है एक प्रिंसिपल का, एक उसूल का। जो भी अपोजिशन लीडर हो उसको रहना चाहिए। कि आप PTI ने पिछली बार अगर ये था इनको, तो ये कहते वहां पे जब इनके पिछले पंजाब असेंबली के अंदर के अपोजिशन लीडर PSC के चेयरमैन नहीं थे क्या इनका जो KP के अंदर गवर्नमेंट थी वहां पे अपोजिशन लीडर जो थे वो नहीं थे वहां पे? तो जब वहां पे दो प्रिंसिपल इन्होंने माने हुए हैं, तो अब क्यों इस पे रूगर्दानी कर रहे हैं? ठीक है। इरशाद साहब, हम जो देख रहे हैं कि नून लीग जो भी हथकंडे आजमा रही है, कभी असेंबली फ्लोर पे तो कभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में, मीडिया टॉक्स में, जो नैब और उसकी तरफ से जो की जाने वाली तहकीकात हैं उसको मुतनाज़ बनाने की कोशिश की जा रही है। तहकीकात जो हो रही हैं इसके ऊपर इस तमाम तर जो प्रेशराइज किया जा रहा है, इसका कोई असर पड़ेगा? और अपोजिशन का जो शोर है, क्या ये वाज़ेह करता है कि अंजाम के करीब है, अंजाम चाहे जो भी हो? देखिए, दो चीज़ें हैं, डिसाइड होंगी कि आखिरी फ़ैसला क्या होता है, नतीजा क्या निकलता है कि एहतसाब का। अगर ये एहतसाब बिला इम्तियाज़, बिला तफरीक होता है, इसमें PTI के लोग भी आते हैं, दूसरी जमातों के लोग भी आते हैं, अक्रॉस द बोर्ड होता है, तो फिर नून लीग जो भी कहती रहे उसका कोई वज़न नहीं होगा, कोई उसकी बात पर कान नहीं धरेगा, इसलिए कि वो सब का हो रहा होगा। एक तो ये चीज़ है। दूसरा ये है कि जो नून लीग जो कुछ कर रही है, अगर वो सारे लोग, चूँकि ये ज़्यादा तवील अरसा इक़्तिदार में रहे हैं, पिछले 10 साल तो तसलसल से है पंजाब में, तो उसके बाद शवाहिद और हक़ाइक़ क्या सामने आते हैं, अदालतों में जाकर नैब अपने जो केसेस है उसको साबित कर सकती है दलाइल से, शवाहिद से, दस्तावेजी सबूत से या नहीं। अगर वो साबित कर देती है, मजबूत फ़ैसले आते हैं, तो फिर भी किसी को एतराज़ नहीं हो। दो चीज़ें हैं इसके साथ मुंसलिक हैं। ठीक है। आरिफ चौधरी साहब, 17 नवंबर डेडलाइन दी गई नैब की कार्रवाई मुकम्मल होने के लिए, जो शरीफ फैमिली पर रेफरेंसेज है, सर प्रिडिक्ट क्या करेंगे मौजूदा सूरत हाल को देखकर, क्या होने जा रहा है नून लीग के लिए? प्रिडिक्शन पे बहुत ज़्यादा एतराज़ात उठ रहे हैं, इसलिए मैं माजी की रवायत से हटके इस दफ़ा प्रेडिक्शन करने से कुछ एतराज़ करूँगा जी कि क्या होने वाला है, क्या फ़ैसला होने वाला है। उसकी वजह यह है कि यहाँ अगर आप प्रिडिक्ट भी कर दें कोई बात, यानी वो प्रिडिक्शन बेसिकली किसी लॉयर की या किसी कानून से ताल्लुक़ रखने वाले ऐसे शख्स की जो वाबस्ता है और वो देख रहा है इस केस को, तो वो अपने तौर पर एक राय कायम कर सकता है कि जनाब चूंकि इस तरह की एविडेंस आई और उन्हें ये एविडेंस जो है वो इस तरफ जा रही है। लेकिन इस वक्त एक इंतहाई अहम मामला जिसकी तरफ मैं निशानदेही करना चाहता हूँ वो नैब की बेबसी है। नैब के ऊपर इस हद तक एतराज़ात किए जा रहे हैं और नैब को इस तरह दीवार के साथ लगा दिया गया है कि एक तरफ पूरी अपोजिशन और पूरा मीडिया, चूंकि अपोजिशन ज़ाहिर है वो जब पार्लियामेंट में बोलते हैं तो उसके बाद उन्हें पूरा मौका मिलता है और वो सारा मीडिया उसे कवर करता है। ज़ाहिर है मीडिया जो है वो अपने तौर पे तो कोई बात नहीं करता, वो तो वही बात करेगा जो उन्हें सुनाई दे रही है। अब मुझे ज़रा ये बात ज़रूर कहनी है पूरी कौम को कि अगर एक इदारा, ये अलहदा बात है जो इरशाद साहब से मैं इत्तेफाक करता हूँ कि नैब की अपनी क्रेडिबिलिटी बहुत इंपॉर्टेंट है केसेस के हवाले से, लेकिन ये किस हद तक दुरुस्त है कि एक फैसला जिसके बारे में मेरे जैसा आम आदमी ये कह रहा था कि ये फैसला सुप्रीम कोर्ट में सस्टेन नहीं कर सकता क्योंकि ये इसका प्रीमिस ही गलत है, जिस बुनियाद पर सवालात उठाए गए हैं, जो ऑब्जर्वेशन है वो नहीं, उस तरफ नहीं जाना चाहिए था, मामला दूसरी तरफ है। तो उसको लेकर इस हद तक सब ने यूं बगैर देखे कंसेंसस सा एक डेवलप कर लिया कि जनाब जैसे नैब जो है वो बिल्कुल फेल हो चुका है, नैब ने कोई एविडेंस नहीं दी, नैब बिल्कुल डिफेंड नहीं कर सका। ये ज़रूर है, उसमें मैंने कहा था कि नैब को ये चाहिए था कि खड़ा होकर उनका प्रोसिक्यूटर बड़ी दिलेरी से
عدالت کے سامنے یہ کہتا کہ حضور یہ جو آپ کے سوالات ہیں وہ اس انداز میں نہیں ہونے چاہیے کیونکہ یہ سوالات اس کیس میں بنتے نہیں ہیں، یہ کیس اس انداز میں نیچے سے آیا نہیں ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اگر نیب کے کسی شخص نے کوئی بات کر دی ہے، یعنی پراسیکیوشن والے لوگ جو ہے اگر آپ انہیں دیوار کے ساتھ لگاتے ہیں، صبح و شام یہ کہا جا رہا ہے کہ جناب دیکھیں وہ جو جناب شہباز شریف صاحب نے جب پارلیمنٹ کے اندر جا کے کہا کہ جناب مجھے یہ کہا گیا کہ آپ خواجہ صاحب کے خلاف جو ہے وہ گواہ بنے، وعدہ معاف گواہ بنے، اس کے بعد نیب کہاں جائے گی، کیا کرے گی؟ یعنی کہیں وہ بات بھی نہیں کر سکتے۔ تو اس لیے اگر قوم یہ چاہتی ہے، اور اس میں اس قوم میں پیپلز پارٹی کو بھی شامل کرتا ہوں، نون کو بھی شامل کرتا ہوں، پی ٹی آئی کو بھی، تو پی ٹی آئی کے لیے یہ درخواست ہے کہ وہ پیشین گوئیاں دینا بند کرے۔ ناظرین یہاں پر مجھے نہیں ہے، بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو بات کریں گے کہ پریویس گورنمنٹس کی جو کرپشن ہے وہ وزیر اعظم صاحب نے کہا کہ ان کو ہم عوام کے سامنے لائیں گے، کرپشن کو سامنے لانا اور پھر اس معاملے کو سارٹ آؤٹ کرنا موجودہ حکومت کے لیے کتنا بڑا چیلنج ہوگا، بریک کے بعد ڈسکس کرتے ہیں۔ بریک کے بعد حاضر ہے ناظرین۔ چودھری منظور صاحب فرمائیے گا، ملکی ادارے جو ہیں وہ اس وقت خسارے میں ہیں، آپ کے سامنے ہے تمام تر صورتحال، معیشت کا برا حال ہو چکا ہے اور جو ایلیمنٹ اس میں انوالو ہوتا ہے، جس کا مین کریکٹر ہے وہ ہے کرپشن۔ سر موجودہ حکومت کی جو کرپشن کے خلاف ڈائریکشن ہے، اپوزیشن میں رہتے ہوئے آپ اس کے اوپر کیا کمنٹ کرنا چاہیں گے؟ درست ہے وہ؟ دیکھیے محترمہ، ایسا ایک بیانیہ ہے اور بیانیہ صرف دوسروں کے لیے ہے، اپنے لیے نہیں ہے۔ مثلا 11 انکوائریز ہیں جو اس وقت معلم جبہ سے لے کر خیبر بینک سے لے کر ریپڈ بس سروس سے لے کر سونامی 3 سے لے کر، مطلب آپ وہاں پہ کے پی کے اندر ہاتھ ڈالتے ہیں، وہاں پہ آپ کو کرپشن ہی کرپشن نظر آتی ہے۔ تو وہاں پہ ان کا یہ بیانیہ نہیں ہے، یا تو وہاں سے پکڑے، خود گرفتار کر کے حوالے کریں نا جی 2-4، تاکہ پتہ چلے کہ یہ سنجیدہ ہے۔ اگر صرف دوسروں کے لیے نعرے بازی کرنی ہے تو وہ دوسری بات ہے، لیکن اصل ایشو یہ نہیں ہے۔ اصل ایشو یہ ہے کہ میں آپ کے سامنے ایک معمولی سی پریپوزیشن رکھ دیتا ہوں، مجھے اس ملک کے بڑے سے بڑے معاشی ماہرین بتا دیں کہ کیا سولوشن ہے۔ 38 ارب ڈالر کا خسارہ ہے امپورٹ ایکسپورٹ میں۔ صحیح۔ اب اگر ریمیٹنسز ڈال لیں اس میں 10 ارب ڈالر کی، 12 ارب ڈالر کی بھی ڈال لیں تو باقی 26 ارب ڈالر چاہیے۔ یہ ابھی میں بتا رہا ہوں جو ایکچوئل نہیں ہے، ایکچولی انڈر انوائس ہوئی ہے امپورٹ بہت زیادہ، پھر اس کو بھی ڈال لیا جائے جی تو یہ کم از کم 30-35 ارب ڈالر کا آپ کو صرف ڈالر چاہیے، فارن کرنسی چاہیے۔ سوال یہ ہے کہ کہاں سے پیدا کریں۔ ہم نے اس کو جو کیٹر کیا تھا، مینج کیا تھا، ہم نے ایکسپورٹس بڑھائی۔ پیپلز پارٹی کو 19 ارب ڈالر پہ ملی تھی، ہم نے اس کو 25 ارب ڈالر پہ لے کر گئے تھے۔ یہ واپس پھر پچھلی حکومت جو تھی وہ 18 پہ لے آئی گی۔ اب ان کو یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ جی ہم آج آئے ہیں، ہم 2 مہینوں میں کیا کریں۔ بھائی کم از کم 2 لوگ ایسے تھے جن کو پتا تھا کہ اگر پی ٹی آئی کی حکومت آتی تو انہوں نے کیا بننا ہے۔ ایک عمران خان صاحب، ان کو پتا تھا کہ میں نے وزیر اعظم بننا ہے، اور دوسرا اسد عمر صاحب، بالکل صحیح، خزانہ بننا ہے۔ باقی کسی کو نہیں پتا تھا کہ اس نے کیا بننا ہے۔ اور اگر انہوں نے کوئی پریپریشن کی ہے، ان کے پاس کوئی سولوشن ہے اس چیز کا تو بتا دیں۔ جو طرف دے رہے وہ آپ صرف رکھ سکتے ہیں، ادائیگیاں ان سے نہیں ہو سکتی۔ صحیح، بالکل ٹھیک ہے۔ ڈاکٹر حسن عسکری صاحب، اگر واقعی جو موجودہ حکومت ہے وہ بالکل لائل اور نیوٹرل ہو کر کرپشن کا خاتمہ یا کم کرنا چاہتی ہے تو جو کرپشن ہمیں اداروں میں اس وقت نظر آ رہی ہے وہ حکمرانوں کی بات کے بغیر تو ممکن نہیں ہے۔ تو جو موجودہ حکومت ہے، دیگر جو ملکی معاملات ہیں، دیگر جو ملکی چیلنجز ہیں، ان کے ساتھ ساتھ کرپشن اور کرپٹ کے انجام جو ہے اس کے چیلنجز کو میٹ کر پائے گی؟ دیکھیے، کرپشن کے سلسلے میں تو یہ ہے کہ جو معاملات کرپشن کے ہیں وہ ادارے موجود ہیں، نیب کے علاوہ روایتی طور پر حکومت کے ادارے بھی موجود ہیں، اور اگر حکومت یہ سمجھتی ہے کہ پچھلے دور میں کچھ کرپشن ہوئی ہے تو وہ ان معاملات کو، ان شکایتوں کو ان اداروں کے سپرد کرے اور انویسٹیگیشن کرنے دے ان کو انڈیپینڈنٹلی۔ لیکن یہ بات جو میں کر رہا ہوں یہ ایک اصولی سطح کی بات ہے۔ ہمارے ہاں پولیٹیکل پولرائزیشن اتنی زیادہ ہو گئی ہے
کہ اگر ہم تینوں حکومتوں کو لیں، پیپل پارٹی کی حکومت، اس کے بعد پی ایم ایل این کی حکومت، اب پی ٹی آئی کی حکومت، ہر حکومت جو ہے وہ اپنے پوائنٹ آف ویو کو اس طریقے سے پریزنٹ کرتی ہے کہ ان کے ہاں اکانومی بھی اچھی تھی، ان کے ہاں معاملات اچھے تھے، باقی دو پارٹیاں جو ہے گڑبڑ کر رہی تھی. تو اس میں پرابلم ہماری یہ ہے کہ ہماری اکانومی بتدریج ڈیٹریٹ کی ہے. 2008 سے لے کر 2018 تک اکانومی میں پرابلمز کریٹ ہوئی ہیں. اب یہ ہے کہ یہ کس طرح ان پرابلمز کو ڈیل کریں گے، ان کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. جہاں تک چائنا کی آپ نے بات کی ہے، چائنا کے سلسلے میں ایک چیز جو سمجھنا ضروری ہے، جو ہمارے ہاں لوگ نہیں سمجھ پاتے، کہ چائنا جو ہے وہ ہارڈ کیش کبھی آپ کو نہیں دیتا. یعنی جس طرح سعودی عربیہ آپ کو ہارڈ کیش دے دیتا ہے، امریکہ آپ کو ہارڈ کیش دیتا ہے، چائنا ہمیشہ پروجیکٹس دیتا ہے، پروجیکٹس ریلیٹڈ فنڈنگ دیتا ہے، یا چائنا جو ہے ٹریڈ کنسیشنز دیتا ہے. چائنا سے آپ یہ امید نہ کریں کہ وہ $1 بلین اسٹیٹ بینک کو پاکستان میں بھیج دے گا، اگرچہ چائنا نے ایک دو انسٹینس میں ایسا کیا ہے. چائنا قرضے بھی معاف کرتا رہا ہے ماضی میں، لیکن ہارڈ کیش کے بڑے کم ایگزامپل ہے، اور آج بھی آپ کو چائنا سے ہارڈ کیش نہیں، پروجیکٹس ملیں گے. ٹھیک ہے ارشاد صاحب، آپ سجیسٹ کیا کریں گے اداروں میں جو کرپشن ہے؟ حکومت تو چائنا کی خیر ایگزامپلز دیتی ہے، حکومت جو موجودہ حکومت ہے وہ کیا پالیسیز بنائے کہ اس پر قابو پایا جا سکے، اور یہ ارجنٹ بیسز ممکن ہے یا پھر لانگ ٹرم پلاننگ چاہیے اس کے لیے؟ دیکھیے، چائنا کی مثال تو یہ ضرور دیتے ہیں، لیکن ذرا سمجھنے کی بھی ضرورت ہے کہ چین میں ایک جماعتی نظام ہے، بالکل، جس کو نہ تو اپوزیشن کا چیلنج ہے، نہ اسمبلی کا چیلنج ہے، نہ کوئی اور اپنی حکومت کو کوئی چیلنج ہے کہ جی اس کی چند ووٹوں پر اکثریت بنی ہوئی ہو. وہ ایک پارٹی ہے، مضبوط ترین پارٹی ہے، حکومت جس کے ماتحت ہے، حکومتی ادارے اس پارٹی کے ماتحت ہیں. صحیح. ایک بات تو یہ ہے. دوسرا یہ ہے کہ ایک مضبوط وہاں جو روایت ہے احتساب کی، وہاں کوئی وزیر ہو، وزیر اعظم ہو، کوئی بڑے سے بڑا عہدیدار ہو، اس پر الزام لگ جائے غلط یا صحیح تو پھر اس کو معافی نہیں ملتی کسی قسم کی. بالکل صحیح. وہاں تو آپ کو پتہ ہے کہ صدر کا طیارہ غائب ہو گیا تھا جب اختلاف ہو گیا تھا، تو پتہ ہی نہیں چلا کہ وہ صدر صاحب گئے کہاں. اچھا، تو یہ ایک دوسری چیز ذہن میں رکھنی پڑے گی. تیسری چیز یہ ہے کہ جو حکومت کا فوکس ہے، جو ڈے ون سے ہے پالیسیوں میں، اس کے تسلسل چلا رہا ہے. یہ نہیں ہے کہ ایک پالیسی چل رہی ہے آپ نے اس کو تبدیل کرنا ہے، پھر نئی پالیسی کے نتائج کو دیکھنا ہے. ایک تو یہ ریالٹی ہے جس کو سامنے رکھنا چاہیے. دوسری چیز جو عمران خان کو اور ان کے ساتھیوں کرنا چاہیے کہ انہوں نے ایک معاشرے کو تیار کیا، ایک معاشرے کو مکمل تیار کیا اس عمل کے لیے کہ یہاں ہم نے تبدیلی لانی ہے، یہ تبدیلی آپ کی بہتری کے لیے ہے اور اس تبدیلی کو آپ نے قبول کرنا ہے. وہاں یہ نہیں ہے کہ ایک چور پکڑا جائے تو اس کے بعد میڈیا بھی اس کا ساتھ دینا شروع کر دے، پارلیمنٹ بھی اس کے ساتھ کھڑی ہو جائے، اور عوام کا ایک ٹولہ جو ہے جو جس نے فائدہ اٹھایا، جس کو گمراہ کیا گیا جہالت کی وجہ سے، پسماندگی کی وجہ سے، وہ بھی کہے کہ ہاں جی بالکل یہ ٹھیک نہیں ہو رہا. ایک تعلیم کا انہوں نے ایک سطح پہ لے کے گئے جس کی وجہ سے گمراہ کرنا لوگوں کو آسان نہیں رہا. یہ اور پھر بیرونی انفلوئنس نہیں ہے. یہاں ہمارے ہاں بیرونی انفلوئنس ہوئے. آج اگر امریکہ چاہے، سعودی عرب چاہے، ترکی چاہے، چین چاہے تو یہاں وہ فیصلے ہمارے تبدیل کرا سکتا ہے. یہ ساری حقیقتیں سامنے رکھتے ہوئے اگر غربت کا خاتمہ اور کرپشن کا خاتمہ حکومت کی ترجیح اول ہے تو پھر سب سے پہلے اس کو یہ کرنا پڑے گا کہ اپنی صفوں سے وہ لوگ نکالنے پڑیں گے جن پر انگلی اٹھ سکتی ہے، تاکہ کم از کم یہ کام تو نہ ہو کہ اس کا اپنا کارکن یا اپنا ووٹر ہی غیر مطمئن ہو. اور دوسرا یہ ہے کہ چند لوگوں کو مثال بنانا ہوگا تاکہ جب اپوزیشن کے لوگ یا جو سو کارڈ اپوزیشن کے لوگ ہیں وہ اس کی زد میں آئیں تو کوئی یہ نہ کہے کہ جی ان کے ساتھ زیادتی ہو گئے. وہ کہیں کہ جناب انہوں نے اپنوں کے ساتھ بھی یہ کیا ہے، کیونکہ نیب جو ہے، نیب تو جو کرے گی سو کرے گی، لیکن جو عمران خان کے اپنے اختیار میں ہے، اب تو وہ اپوزیشن میں نہیں بیٹھے ہوئے، ان کے پاس سارے ادارے موجود ہیں. وہ ایف آئی اے کے ذریعے، دوسرے تفتیشی اداروں کے ذریعے معلوم کر سکتے ہیں کہ فلاں آدمی پر یہ الزام درست ہے یا غلط ہے. اگر وہ ایسا نہیں کریں گے تو پھر ان کے لیے مشکل ہو جائے گی. لیکن اس کے بغیر، کرپشن کے خاتمے کے بغیر آپ معاشرے کو سدھار نہیں سکتے، ملک کی مالی حالت ٹھیک نہیں کر سکتے. چلے راجہ ریاض صاحب، پی ٹی آئی تو پہلی بار اقتدار میں آئی ہے، اس لیے مکمکہ تو ہو نہیں سکتا. باقی پارٹیز کے پاس اب مکمکہ کی آپشن تو کم سے کم ختم ہو گئی ہے. خان صاحب نے کہا تھا کہ پریویس گورنمنٹس کی جو تمام کرپشن ہے
उसको सामने लेके आएंगे। पीटीआई को हर्डल्स क्या हैं, चैलेंजेस क्या हैं? इदारों की तरफ से ताउन है, ब्यूरोक्रेसी ताउन कर रही है? जी देखें, मैं आपको एक बात का यकीन दिलाता हूं कि मैं इमरान खान साहब को जितना जानता हूं, मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि वो चाहे बंदा पीटीआई का हो, चाहे पीपल्स पार्टी का हो, चाहे नून लीग का हो, चाहे किसी और जमात का हो, जिसके बारे में उन्हें पता चल गया कि इसने करप्शन किया, वो उसको नहीं छोड़ेंगे। ये तो मैं बिल्कुल आपको वाज़ेह अल्फाज में बता रहा हूं। दूसरी बात यह है कि अगर खान साहब ने इस पे कंप्रोमाइज किया कि करप्शन वाले लोग चाहे वो पीटीआई में हो, उनको अगर छोड़ा, तो पीटीआई से लोगों को सबसे बड़ी उम्मीद ही ये है कि ये करप्शन का पैसा वापस लाएंगे, जो कौम का पैसा है वो वापस लाएंगे। तो खान साहब की पार्टी, जिसमें मैं भी हूं, तरीके इंसाफ से लोग मायूस होंगे। इसलिए किसी सूरत भी तरीके इंसाफ ये अफोर्ड नहीं कर सकती कि वो करप्ट लोगों को किसी तरीके से भी छोड़े, या कोई मुआहदा करे, या कोई एनआरओ करे। बड़ा वाज़ेह खान साहब ने कहा है कि कोई एनआरओ नहीं होगा। दूसरा, आज खान साहब खुद जो करप्शन के हवाले से कौम से एक बात करना चाह रहे थे, कल उन्होंने कहा भी कि मैं करप्शन के बारे में कल कौम से बात करना चाहता हूं, लेकिन उसकी कोई कानूनी वजूहात आज सामने आ गई, कोई ऐसी चीजें सामने आ गई। जिस तरह अभी पहले बात हो रही थी कि हुकूमत के लोगों को बोलने से पहले बहुत कुछ सोचना पड़ता है। जब आप अपोजिशन में होते हैं तो जो मर्जी कह ले, लेकिन जब हुकूमत में होते हैं तो खान साहब बड़ी बतात गुफ्तगू करनी पड़ती है। लेकिन ये मेरा यकीन है, मेरा मान है कि इमरान खान करप्ट आदमी को नहीं बख्शेगा, करप्ट साथी को, जो भी हो, तरीके इंसाफ में हो। जी आरिफ साहब क्या कहना चाहेंगे? आरिफ चौधरी साहब, इसमें मैं अपने हिस्से का कंट्रीब्यूशन ये दूंगा कि कैपेसिटी बिल्डिंग पे जोर दें। नैब अकेला इदारा इस काबिल नहीं है, और जिस तरह की इस वक्त नैब की अपनी सूरत हाल है, वो इस पोजीशन में नहीं है कि वो इन तमाम केसेस को निपटा सके, और ये वक्त इसी तरह गुजरता चला जाएगा। इन्हें चाहिए प्रोसिक्यूटर्स प्रॉपर लगाएं और ऑनेस्ट लोग लगाएं, और इवन नैब के अंदर ये जो चेयरमैन, उन्हें इख्तियार हासिल है कि कम अज़ कम नैब के चेयरमैन से ये बात ज़रूर वो कर सकते हैं कि जो लोग पुराने बैठे हुए हैं और ऐसे लोग जो नाअहल हैं या जिनके अपने क्रेडेंशियल जो हैं वो वाज़ेह नहीं है, चूँकि करप्शन के मामले में बात करने वाला जो है उसे सबसे पहले खुद साफ होना ज़रूरी है। इसलिए रीवैम्पिंग करना, वहाँ से ऐसे लोगों को फारिग करना, और फिर कैपेसिटी उसकी बिल्ड करना, और FIA की कैपेसिटी बिल्ड करना, उस पर जितने सवालात हैं वो ख़त्म होने चाहिए। कोई लोग इस हद तक लोग मुतमिन नहीं है ना इससे FIA से भी। तो इसलिए मैं ये समझता हूँ कि उनकी इस अरसे में जो उनके पास मुख्तसर वक्त है, चूँकि वक्त तेज़ी से गुजर रहा है, अपोजिशन उनके सर पर चढ़ रही है हर लम्हे पहले दिन से, और अब तो उन्होंने 100 दिन का करके कि लो जी 100 दिन पूरा हो गया, यानी यूं लगता है कि जैसे अपोजिशन एक एक दिन गिन रही है। खुद उन्होंने जो कुछ भी किया अपनी वक्त में वो अलग बात है। खान साहब के सर पर वो तलवार लेके खड़े हुए हैं कि जनाब ये देखिए 100 दिन गुजर गए, घड़ी बज रही है और टाइम हो रहा है और आपने अभी तक कुछ नहीं किया। इसलिए फौरी तौर पर उन्हें एक अपनी पार्टी के केडर भी बनाना होंगे, पार्टी को अलहदा उसकी तंजीम साजी करना होगी, क्योंकि करप्शन के खिलाफ जिहाद जो है ये आप अकेले बतौर वज़ीर आज़म नहीं कर सकते। बहुत शुक्रिया मेरे तमाम मेहमानों का। राजा रियाज साहब, आरिफ चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद थे, चौधरी मंजूर साहब, डॉक्टर हसन अस्करी साहब, इरशाद अहमद आरिफ साहब, सबको बहुत शुक्रिया। सुमेरा मिर्ज़ा को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।